Assalamu alaikum. In this video, we'll talk about the National Security Policy of Pakistan 2022 to 2026. Now you know that recently हमारी गवर्नमेंट ने नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान अनाउंस की एंड इस बार जो पॉलिसी अनाउंस की गई है उसकी क्या ख़ासियत है उसको हम डिस्कस करेंगे. ऑलराइट, सो यू नो कि शुरू से ही पाकिस्तान ने काफ़ी सारे इश्यूज़ फेस किए हैं. लाइक फ्रॉम द वेरी बिगनिंग वी फेस्ड इकोनॉमिक इश्यूज़ और इसके पीछे जो हमारी मेजर रीजंस थे वो थे कि हमारे पास पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी और सिविल मिलिट्री रिलेशंस हमारे अच्छे नहीं थे. हमारी जो भी फिजिकल पॉलिसीज़ बनाई जाती उनमें डिसकंटिन्यूटी थी एंड ऑफ कोर्स पुअर गवर्नेंस, ये हमेशा से ही दिस हैज़ ऑलवेज़ बीन अ पेरिनियल प्रॉब्लम. एंड वन मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ दैट बिकॉज ऑफ द पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक लोकेशन हमारे कंट्री को हमेशा से एक जियोपॉलिटिकल इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करना पड़ा एंड दैट इज़ वाई वी ऑलवेज़ फेल्ड टू एक्सप्लॉइट द स्ट्रेटेजिक लोकेशन ऑफ पाकिस्तान फॉर जियो इकोनॉमिक्स. और यही जियोपॉलिटिक्स है जिसकी वजह से हमें पाकिस्तान को काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा और जो हमारी जियो इकोनॉमिक पोटेंशियल था उसको हम एक्सप्लॉइट नहीं कर पाए. हम पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी की बात करें तो वो हमेशा ही सिक्योरिटी सेंट्रिक रही है, क्योंकि हमें हमेशा अपने हॉस्टाइल नेबर इंडिया से थ्रेट रहता है अटैक का. दैट इज़ वाई in the decade of 1950s we aligned with United States. In that way we stood against USSR. And then again in the Soviet Union and Afghan war, तब भी हमारे पास पाकिस्तान ने यूएस की वॉर में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया, जिसकी वजह से हमारा अफ़गानिस्तान हमारा नेबर डिस्टेबलाइज हुआ, जिसकी वजह से फिर पाकिस्तान को रेफ्यूजी क्राइसिस फेस करना पड़ा, टेररिज्म फेस करना पड़ा एंड इसके अलावा हमारी इकोनॉमी पे बहुत ज़्यादा बर्डन पड़ा बिकॉज ऑफ द टेररिज्म एंड द इन्फ्लक्स ऑफ अफ़गान रेफ्यूजीज़. एंड बिकॉज ऑफ दिस इंस्टेबिलिटी हम अपनी जो इंटर रीजनल ट्रेड है उसके पोटेंशियल को रीच नहीं कर पाए. सो जब तक हम अपनी जियो इकोनॉमिक विजन पे काम नहीं करेंगे तब तक विल नॉट बी एबल टू अटेन रीजनल कनेक्टिविटी एंड इंटर रीजनल ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट. अगर हम पाकिस्तान के करंट इकोनॉमिक सिचुएशन की बात करें तो वी नो वेरी वेल कि फ़िलहाल जो हमारी इकॉनमी की सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा वर्स है, बहुत बुरी है. हमारे फ़ॉरेन डेट्स बढ़ते जा रहे हैं और हमारे फ़ॉरेन रिज़र्व्स डिप्लीट होते जा रहे हैं एंड बैलेंस ऑफ पेमेंट इज़ फ्रेजाइल. तो यहाँ पर हमें ज़रूरत है कि हम अच्छी पॉलिसीज़ लाएं, अच्छे इन्वेस्टर फ्रेंडली पॉलिसीज़ अडॉप्ट करें और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाएं ताकि हमारी इकॉनमी बेहतरी की तरफ मूव ऑन कर पाए. और फर्दर इसके लिए हम ये कर सकते हैं कि हमें अपनी इंटर रीजनल ट्रेड को बढ़ाना होगा. साथ में जो चाइना है उसके साथ हमारी बहुत ज़्यादा ट्रेड है, लेकिन वी इम्पोर्ट अ लॉट फ्रॉम चाइना एंड वी एक्सपोर्ट टू लिटिल टू दैम. तो हमें ये ट्रेड गैप भी काफ़ी हद तक रिड्यूस करना चाहिए. और वैसे भी जब तक हम इकोनॉमिकली ग्रो करने की कोशिश नहीं करेंगे तब तक हम तमाम कंट्रीज़ से पीछे रहेंगे एंड स्पेशली अपने राइवल से कम्पीट नहीं कर पाएंगे लाइक इंडिया. और यही वजह है कि फ़ाइनेंशियल स्टेबिलिटी को मद्देनज़र रखते हुए हमारी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में इसको बहुत ही ज़्यादा एम्फसाइज़ किया गया है, बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है, क्योंकि इसे समझा जाता है कि फ़ाइनेंशियल स्टेबिलिटी इज़ सेंट्रल टू अ कंट्रीज़ नेशनल सिक्योरिटी. क्योंकि अगर हमारा कंट्री स्टेबल होगा फाइनेंशियली तो हम अपनी डिफेंस पे काम अच्छे से कर पाएंगे, डिफेंस एलोकेशन अपनी बढ़ा सकते हैं, न्यू वेपन्स एक्वायर कर सकते हैं, न्यू डिफेंस सिस्टम प्रोक्योर कर सकते हैं. अदर दैन दैट हम अपनी ह्यूमन डेवलपमेंट में भी इसी तरह ही इन्वेस्ट कर पाएंगे. और जब तक हम ह्यूमन सिक्योरिटी को इंश्योर नहीं करेंगे तब तक देयर विल ऑलवेज़ बी फियर ऑफ इंटरनल स्टेबिलिटी, क्योंकि फिर इस तरह दुश्मन हमारी वल्नरेबिलिटीज़ को, हमारी फॉल्ट लाइंस को एक्सप्लॉइट करेगा अपने फ़ायदे के लिए. क्योंकि एक हैप्पी नेशन वही होती है जो फाइनेंशियली स्टेबल होती है. सो दिस इज़ द रीज़न कि फ़ाइनेंशियल इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है इन दी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान. अब अगर हम ये बात करें कि इस पॉलिसी की ख़ास बात क्या है, तो वन थिंग दैट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज़ कि हमारी सिक्योरिटी पॉलिसी हमेशा ही कन्वेंशनल रही है, यानी कन्वेंशनल या फिर हमेशा उसका फोकस
ڈیفینس رہا ہے، لیکن دس از دا فرسٹ ٹائم کہ ہیومن سیکیورٹی کو بھی اس کا پارٹ بنایا گیا ہے along with دی اکنامک سیکیورٹی۔ اس کے علاوہ اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے ریجنل کنیکٹیوٹی پہ کافی زیادہ زور دیا گیا ہے، کیونکہ اگر ہم ریجنل کنیکٹیوٹی کو انشور کریں گے، جس کے لیے ہمارے پاس چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور آلریڈی ورکنگ میں ہے، تو ان دیٹ وے ہم اپنی انٹر ریجنل ٹریڈ بڑھا سکتے ہیں۔ along with that we can also provide opportunities for investment۔ اور یہاں پر سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ساؤتھ ایشیا کا ریجن وہ ریجن ہے جہاں پہ ایک طرف ہے ہمارے سینٹرل ایشیا جو کہ انرجی رچ کنٹریز ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس ریجن میں چائنا ہے، پاکستان ہے اور انڈیا ہے۔ یہاں کی پاپولیشن جو ہے ورلڈ کی بگیسٹ پاپولیشنز ہیں، یعنی کہ یہ دنیا کی بگیسٹ مارکیٹس ہیں۔ تو ہم کیوں نہ آپس میں ہی تمام کنٹریز ریجنل ٹریڈ کو پروموٹ کریں، ایک دوسرے کے لیے فیسیلیٹیٹ کریں اور پراسپیرٹی فار آل کے مواقع فراہم کریں۔ آلرائٹ، سو اس طرح یہ نہ صرف ایک کنٹری کے لیے فائدہ مند ہوگا بلکہ ریجن کے تمام کنٹریز کے لیے ایک ون ون سچویشن ہوگی۔ تو بات یہ ہے کہ اس نئی نیشنل سیکیورٹی پالیسی میں ہماری جو ہیومن ڈیولپمنٹ ہے، ہیومن سیکیورٹی ہے، اس کو ٹاپ پرائیورٹی سمجھا گیا ہے۔ سو وی کین سے کہ یہ ہماری جو نئی پالیسی ہے دس از مور اے سٹیزن سینٹرک پالیسی، جس میں سٹیزنس کی سیلف سفیشنسی پہ اور ویلفیئر پہ خاص توجہ دی گئی ہے۔ اس کی ایک اور بات خاص جو ہے وہ یہ ہے کہ اس پہ کافی ایسے ایریاز پہ بھی فوکس کیا گیا ہے جن کو ہمیشہ سے نیگلیکٹ کیا جاتا رہا ہے۔ ان میں جو چند ایریاز ہیں، ون آف دیم از دی کلائمیٹ چینج اینڈ آلسو کووڈ-19۔ تو ان تمام ایشوز کو بھی ایک نیشنل پرابلمس کی طرح دیکھا گیا ہے، نیشنل ایشوز کی طرح دیکھا گیا ہے، اینڈ دیز پرابلمس آر ایڈریسڈ فرام دی لینس آف نیشنل سیکیورٹی۔ تو اگر ہم اس پالیسی کو کنکلوڈ کریں تو ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ چند اس کے بہت ہی میجر آبجیکٹیوز ہیں۔ ایک تو یہ کہ ہمیں پاکستان کو اکنامکلی اسٹرانگ بنانا ہے، آلرائٹ۔ ادر دین دیٹ دا ایم از ٹو میک پاکستان اے ریجنل ٹریڈ ہب، ساتھ ہی ٹو کریٹ انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز فار دا نیبرنگ کنٹریز۔ along with that ہمارا دوسرا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اپنے نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ اپنے ریلیشنز کو بہتر بنانا ہے تاکہ سیکیورٹی انشور کی جائے، اینڈ آٹومیٹکلی یہ تمام چیزیں جب ہو جائیں گی تو دیٹ ول انشور ہیومن سیکیورٹی۔ اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ دا تھنگ از کہ جیو اکنامک ویژن کو پرسیو کرنا بھی اس ہماری پالیسی کا آبجیکٹیو ہے، آلرائٹ۔ سو آئی ہوپ یو گیٹ دس۔ لیکن اس اس نیشنل سیکیورٹی پالیسی کی فیئر امپلیمنٹیشن کے لیے ضروری ہے کہ بہت ہی اچھی اسٹریٹجیز ڈیوائز کی جائیں جو کہ ویل تھاٹ ہوں اور افیکٹو ہوں، اور ان کی امپلیمنٹیشن کو یقینی بنایا جائے تاکہ ہمارے اس نیشنل سیکیورٹی پالیسی کے جو آبجیکٹیوز ہیں ان کو افیکٹولی اچیو کیا جا سکے۔ سو ناؤ لیٹس اینڈ دس ویڈیو ہیئر۔ دس واز جسٹ اے بریف ایکسپلینیشن اباؤٹ دی نیشنل سیکیورٹی پالیسی آف Pakistan. If you found this video helpful, please like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you so much. Take care. Bye bye.